अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, माय यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब फिट फाट ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं अपनी वीडियो में चंद बातें ही करूँगी। एक आपको मैं बहुत ही खूबसूरत वाक़या सुनाऊँगी रिज़्क़ के बारे, और चंद बातें जो है ना वो मैं आजकल के जो ट्रेंडिंग मौज़ूज़ जो चल रहे हैं उनके बारे में बातें करूंगी कि जो जिस तरीके से लोग जो है ना वो एक दूसरे को नीचा दिखा रहे हैं, एक दूसरे की तौहीन कर रहे हैं, या एक दूसरे के, मैं यहाँ पे नाम मेंशन नहीं करना चाह रही क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लगता है, मुझे बहुत बुरा लगता है। लेकिन क्या करें कि यूट्यूब पे लोग जो है ना वो ज़्यादातर सुनना ही ये चीज़ें चाहते हैं या बातें ही इस चीज़ के बारे में करना चाहते हैं। लेकिन ये कि मैं पक चुकी हूँ ये मौजूद देख देख के, सुन सुन के। जब अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का वादा अपने पास रखा है, जब रिज़्क़ की ज़िम्मेदारी जो है ना वो अल्लाह ताला ने ख़ुद ली है, तो हमें उस रिज़्क़ के लिए एक दूसरे को नीचा दिखाना या एक दूसरे के लिए गलत बातें करना मेरे ख्याल में बहुत ज़ेब नहीं देता है। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और इस ऐसे जो है ना वो गलत काम उनसे हमें महफूज रखे। आज मैं आप लोगों के साथ जो है ना सबा इब्राहिम जो है ना उनके बारे में बात करूंगी। मेरे ख्याल में आप में से ज़्यादा मोस्टली लोग जो है ना वो उनके बारे में जानते होंगे। वो बहुत बड़ी यूट्यूबर हैं और इंडियन हैं। वो बहुत ही अच्छे व्लॉग्स बनाती हैं, बहुत ही अच्छे व्लॉग्स बनाती हैं। उनका सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुझे अट्रैक्ट करती है उनके रिलेशंस हैं। वो एक दूसरे के साथ इस तरीके से अल्लाह पाक उनको और हिम्मत दे और मज़ीद जो है ना वो रिश्तों को बनाने की उनको हिम्मत दे, क्योंकि वो बहुत अच्छे तरीके से हर रिश्ते को जो है ना वो उनके मुताबिक लेके चलती हैं। सबसे बड़ी बात जो होती है वो उनके रिश्तों में ये होती है कि वो एक दूसरे से जेलस नहीं होते हैं, वो एक दूसरे की चाहत करते हैं, एक दूसरे से प्यार मोहब्बत के साथ रहते हैं। और यही एक चीज़ है जिसकी जो है ना वो इस गहमा गहमी के या इस नफसा नफसी के दौर में जो है ना वो ख़त्म होती जा रही है। यही वजह है कि मुझे उनके व्लॉग्स जो है ना वो बहुत अट्रैक्ट करते हैं। मैं बहुत ही शौक़ से उनके व्लॉग्स देखती हूँ। मुझे यूँ लगता है जैसे ना वो एक जन्नत नज़ीर उनका माहौल होता है। मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि रिलेशंस के साथ, एक दूसरे के साथ आप लोग जब घुल मिल के रहते हो, जब प्यार मोहब्बत के साथ रहते हैं, तो यही चीज़ जो है ना वो सबसे ज़्यादा जो है ना वो अट्रैक्ट करती है, प्यार मोहब्बत देती है। और बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो उसमें अच्छा लगता है जब मैं उनको देखती हूँ कि वो अपने कज़न्स के साथ, बहन भाइयों के साथ, भाभी भाई, अम्मी अबू और सब रिश्ते को वो इस तरीके से मैनेज करके और इस तरीके से अच्छे तरीके से चल रही होती हैं कि बहुत अच्छे तरीके से मुझे ज़रा भी कभी भी फ़ील नहीं हुआ कि उनके घर में जो है ना वो कोई ऐसा, कोई अल्लाह ना करे कभी ज़िंदगी में उनके घर कोई ऐसा मसला हो। अल्लाह ताला उनके पास उनका जो प्यार मोहब्बत है और एक दूसरे के साथ जो उनका प्यार है वो हमेशा इसी तरीके से कायम रखे। और अल्लाह पाक, मैं कहती हूँ, हदायत दे के लोगों को उनसे कुछ सीखने का दे के, ताकि लोग भी अपने रिश्तों को अच्छे तरीके से मैनेज करके और उसी तरीके से प्यार मोहब्बत से गुजारने की अल्लाह पाक हम सबको भी तौफीक दे। मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे एक अच्छा लगता है कि हम जॉइंट फैमिली हो और उसमें हम सारे रिलेशंस जो है ना वो एक दूसरे की इज़्ज़त करें, एक दूसरे के साथ रहते रहें और एक दूसरे का एहतराम करें। लेकिन ये कि आजकल के इस दौर में जो लोग हैं वो एक दूसरे से हमारे बहुत यहाँ तो दूर भागने ज़्यादातर लगते हैं। यूट्यूब पे इवन दैट आके के लोग रिश्तों जब से, थोड़ा सा करीबी फेम मिल रिश्तों से जाता है या लोग जो है थोड़ा ना वो सा दूर पैसा आ भागना जाता शुरू है हो तो गए हैं। एक दूसरे को लेकिन आंखें ये कि दिखाने लग वो जाते हैं, एक दूसरे को जो चीज़ बहुत ज़्यादा रिलेशंस में बातें या करना शुरू रिश्तों के कर देते साथ हैं। रहने बहुत में ही है एक वो आम मिसबिहेव सा तरह शुरू हो ज़िंदगी जाता गुजारने है में कि नहीं है। इवन दैट कि वो मज़ा सिर्फ ज़रा भी वही नहीं है नहीं, ज़िंदगी में। उनके पहले मैं इर्द गिर्द जब जो हम रहते छोटे हैं होते जो थे तो उनको हम उनकी सारे वजह से एक या जगह उनकी पे रहते थे, तो वजह से मशहूर हो बेशक जाते हैं ना, वो थोड़ी बहुत तो एक बहुत ही दूसरे के एक साथ दूसरे के होती साथ है, जो है ना चूं वो चना तो होती मिसबिहेव रहती है। वही करना एक शुरू कर देते हैं। रिश्तों लेकिन की ये लोग खूबसूरती है, ये सोचते खूबसूरती नहीं होती हैं है कि कि कभी हम रूठना, कभी मारना, कभी ये रिज़्क़ करना का वो करता करना। करता लेकिन जो है ये कि अल्लाह पाक अब ने तो अपने पास लोग रखा जो हुआ है है। ना हर वो एक, किस्म का रिज़्क़ जो है अगर अल्लाह थोड़ी पाक सी देता किसी है के और साथ कोई अल्लाह पाक बात हो जाती है, वो बहुत दूसरे बहुत बंदे की अच्छे शक्ल तरीके से देखना भी देता है। पसंद नहीं ये करते कि हैं। एक ये दूसरे कि के किसी साथ के किसी के तलकात की लिए तो थोड़ी दूर सी की देर बात है, ज़रूर बस हो उसके जाती है, लेकिन अल्लाह सामने के से घर कोई में गुजर कभी भी जाता है तो देर नहीं उसके होती। तो बारे में भी इसलिए तरह तरह की सीधा बातें सीधा सा करते जो हैं। है वो अल्लाह ये ताला सारी से मांगो। चीज़ें जो अल्लाह है ना ताला वो ने इस हर कदर चीज़ जो समझ है ना नहीं आ रही उसका कि रिज़्क़ रिश्तों को रखा हुआ हो है और क्या उसके गया हुआ रिज़्क़ है, की मुझे नहीं ज़िम्मेदारी समझ अल्लाह आ पाक रही ने कि खुद हम ली लोग हुई जो है है। ना वो अपने बच्चों की, या हम किस तरीके से जो इस अपने माशरे की तरबियत कर रहे हैं कि एक दूसरे जो दूसरी एक कम्युनिटी, तो दूसरी बात हम जो लोग हैं वो अपने रिश्तेदारों, अपनी फैमिली के लोगों को एक दूसरे को बर्दाश्त करना पसंद नहीं करते हैं, एक दूसरे के साथ रहना पसंद नहीं करते हैं। एक दूसरे की जो थोड़ी सी कोई कमी बेशी होती है उसको हम इस तरीके से जो है ना वो खोल के बयान करते हैं कि वो बंदा जो है ना वो आप एक दूसरे की खुद ही इस तरह के मौके पैदा करते हैं कि वो एक दूसरे के साथ फिर बाद में रहने के या आंखें मिलाने के भी काबिल नहीं रहता है इंसान। इस तरीके से अजीब सी नफसा नफसी का दौर शुरू
اگر کوئی کسی کا رشتہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا مشہور ہو جاتا ہے تو اس کو ڈیفیم کرنے کی پوری کوشش کی جاتی ہے۔ اگر کوئی جو ہے نا وہ کسی سے آگے بڑھ رہا ہے تو اس کو پوری کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو کسی طریقے سے نیچا دکھایا جائے یا اس کو جو ہے نا وہ کسی طریقے سے گرایا جائے۔ پتہ نہیں طرح طرح کے رشتے، طرح طرح کے جو ہے نا وہ لوگوں کو طریقے آ گئے ہیں ایک دوسرے کو ڈیفیم کرنے کے یا ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے۔ اگر ہم جو ہے نا وہ قرآن پاک ہو یا دینی چیزوں کو پڑھنا سٹارٹ کر دیں تو میرے خیال میں ہمارے دماغ جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ جب اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ عزت بے عزتی جو بھی ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اللہ پاک ان کو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ ذلیل کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے جو مرضی اس کو اللہ پاک دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ رزق دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کو دے کے آزماتا ہے، کسی سے لے کے آزماتا ہے، اور کسی کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے یہ طریقہ ہے اللہ تعالیٰ کا کہ وہ اللہ تعالیٰ کس کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، کس طریقے سے کرنا چاہتا ہے۔ تو اگر ہم یہی چیزیں جو ہے نا وہ دوسروں پہ اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم دوسروں کو ڈیگریڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کو جو ہے نا وہ برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں، تو میرے خیال میں جو ہماری آزمائش ہے اس میں کچھ ذرا بھی ہم جو ہے نا وہ کامیاب نہیں ہو پاتے ہیں۔ اسی لیے کہ آزمائش کے لیے کچھ نہ کچھ تو، کچھ پانے کے لیے جیسے کہتے ہیں نا کچھ کھونا پڑتا ہے، تو اس لیے کچھ نہ کچھ تو نا انسان کو جو وہ قربانی دینی پڑتی ہے، کچھ نہ کچھ تو محنت کرنی پڑتی ہے، جب محنت کا صلہ تو ضرور ملتا ہے۔ اور اب اللہ پاک نے کبھی بھی کسی کو مایوس نہیں کیا ہے۔ تھوڑی دیر ضرور ہے اللہ کے گھر میں، لیکن اللہ کے گھر میں کبھی اندھیر نہیں ہے۔ اس لیے کسی کو بھی ڈیگریڈ کرنے کے بجائے یا کسی کے بارے میں کوئی طرح طرح کی باتیں کرنے کے بجائے ہمیں جو ہے نا وہ اپنی لائف پہ فوکس کرنا چاہیے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کچھ نہیں تو کچھ، کسی کو کچھ اور کچھ نہیں دے سکتے تو تھوڑی خوشی کا ہی کسی کے لیے ذریعہ بن جائیں، کسی کی خوشی کا ہی تھوڑا سا باعث بن جائیں، اور کچھ بھی نہیں اگر ہم کر سکتے تو اس میں بھی ہمیں جو اللہ کسی کو جو کچھ دو گے وہ آپ کو ریٹرن میں 2 3 سے 4 گنا 70 گنا بن کے آپ لوگوں کو وہ واپس، جس مشہوری یا پھر جس عزت کے لیے ہم جو دوڑتے بھاگتے پھرتے ہیں، اور جس رزق کے لیے جو ہم اتنی دوڑ بھاگ کرتے ہیں اور دوسرے رشتوں کو بالکل اگنور کر دیتے ہیں، دوسرے رشتوں کو بالکل باتیں کرتے ہیں طرح طرح کی، جو اگر ہمارے پاس کوئی تھوڑی سی چیز ہو جاتی ہے تو اس رزق کا وہ رزق ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ لیا ہوا، اپنے ذمہ لیا ہوا۔ میں آپ لوگوں کو ایک بہت ہی اہم اور بہت خوبصورت سا واقعہ سناتی ہوں کہ ایک غلام تھا، ایک دن وہ اب کام پر نہ گیا تو اس کے مالک نے سوچا کہ مجھے اس کی تنخواہ میں کچھ اضافہ کر دینا چاہیے تاکہ وہ دل جمعی سے کام کرے اور آئندہ غائب نہ ہو۔ اگلے دن جب مالک نے اس کی تنخواہ اس سے زیادہ پیسے دے دیے تو اس نے خاموشی سے رکھ لیے، لیکن کچھ نہیں بولا۔ تھوڑے دنوں کے بعد اس نوکر نے دوبارہ جو ہے نا وہ غلام نے ایک چھٹی کر لی، تو مالک نے اس کی تنخواہ میں سے تھوڑے سے پیسے جو ہے نا وہ کم کر کے اس کو دیے۔ تو اب سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ نہ تو وہ لینے پہ اس نے کچھ جواب دیا، نہ ہی دینے پہ کچھ، زیادہ دینے پہ کچھ کام کرنے پہ ان کو کوئی جواب دیا، نہ ہی کچھ زیادہ لینے پہ ان کو جو ہے نا وہ غلام نے اپنے مالک کے بارے میں کچھ کہا۔ تو تب جو ہے نا وہ مالک نے ان سے کہا کہ جب میں نے اضافہ کیا تم خاموش رہے، اور جب میں نے کمی کی تو پھر بھی خاموش رہے۔ تو تب غلام نے ایک بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھا جواب دیا کہ جب آپ نے پہلے میری تنخواہ بڑھائی تھی تو میرے گھر میں بچے کی پیدائش ہوئی تھی، تو میں نے سمجھا کہ وہ بچہ جو ہے نا وہ اپنا رزق لے کر آیا، اس لیے میں خاموش رہا۔ اور جب دوسری دفعہ میں غیر حاضر ہوا تھا تو آپ نے جو میری تنخواہ میں سے پیسے کاٹے تھے، تو میری والدہ کی اس دن وفات ہو گئی تھی، تو اس کی وجہ سے میں نے کہا کہ جو رزق وہ ساتھ لے کے آئی تھی وہ ساتھ لے گئی ہیں، تو اس کی وجہ سے میں خاموش رہا، اور میں نے یہ سوچا کہ میری ماں کا جو حصے کا رزق تھا وہ جو لے کے آئی تھی ساتھ، وہ اپنے ساتھ ہی لے گئی ہیں۔ تو اس وقت پھر میں اس رزق کی خاطر کیوں پریشان ہوں جس کا ذمہ دار خود اللہ تعالیٰ نے اٹھایا ہوا ہے۔ تو یہی بات جو ہے نا وہ چھوٹی سی بات اگر ہم اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رزق کی ذمہ داری ہے، وہ جو ہمارا رزق ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے، وہ ہر صورت اس نے دینا ہے، وہ ہمیں زیادہ دینا ہے، کم دینا ہے، اور کس وقت دینا ہے، کس وقت نہیں دینا ہے، وہ ساری ذمہ داری میرے جب اللہ پاک کے پاس ہے، تو پھر ہم کون ہوتے ہیں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے والے؟ پھر ہم کون ہوتے ہیں ایک دوسرے کو یہ کہنے والے کہ ہم رزق دینے والے ہیں، یا ہم آپ کو جو ہے نا وہ مشہور کرنے والے ہیں، یا پھر ہم آپ کو جو آپ کی وجہ، ہماری وجہ سے جو ہے نا وہ آپ جو ہے نا وہ کمائی کر رہے ہو یا پھر کچھ کر رہے ہو۔ میرے خیال میں ایسی باتیں جو ہے نا وہ زیب نہیں دیتی ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو جو ہے نا وہ نیک عمال کرنے کی، نیک راہ پہ چلنے کی اور نیک طریقے سے رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری آج
کی ویڈیو بس یہاں تک کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اور میری فیملی کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کیونکہ جب کسی کا دل ٹوٹتا ہے تو پھر ایٹومیٹکلی جو ہے نا وہ اس کے دل سے جو ہے نا وہ آپ کے بارے میں کوئی غلط بات نکلتی ہے یا کوئی اس کے دل سے آہ نکلتی ہے تو وہ سیدھی جو ہے نا وہ عرش پر جاتی ہے، اور عرش سے جو ہے نا وہ پھر اللہ پاک جو ہے نا وہ بہتر سننے والا ہے۔ بس اللہ پاک ہم سب کو جو ہے نا وہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ میرے چینل کا فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور کمنٹس باکس میں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ میری ویڈیو میں کوئی آپ کو کمی بیشی نظر آئی تو میں اس کو ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کروں گی۔ ٹھیک ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔